अस्सलाम वालेकुम मोहतरम भाइयों और बहनों, ये कहानी हकीकत पर मबनी है। ये कहानी हमें मोहसिन ने ईमेल की है और इस कहानी को आपके साथ शेयर करने का कहा है। इस कहानी में तमाम मेंबर्स के नाम फर्जी रखे गए हैं ताकि उनकी दिल आजारी ना हो जिनकी ये पर्सनल कहानी है। मुझे सामीन, अगर आप भी इसी तरह कोई भी कहानी हमें सेंड करना चाहते हैं तो 5millionhub@gmail.com पर सेंड कर सकते हैं। तो कहानी को शुरू करने से पहले जितने भी नए आने वाले साथी हैं उनसे मौलबाना गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारे YouTube चैनल 5 मिलियन हब को सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन सब्सक्राइब करके साथ में मौजूद बेल को जरूर प्रेस करें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिले। मोहतरम भाइयों और बहनों, ये एक ऐसी कहानी है जिसे सुनकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन ग्रामी, आज की कहानी जिसका टाइटल है कि भाभी ने अपने ही जेठ को मजबूर किया हम बिस्तरी के लिए, ये एक सच्ची कहानी है और इस कहानी को आपके साथ शेयर करने का सिर्फ मकसद ये है कि आप इससे सबक हासिल करें और औरत पर जो जुल्म हमारे माशरे में रिश्तों की चक्की में पिसकर किया जा रहा है वो ना किया जा सके, इसके हकूक में इसकी पामाकी ना हो और इसे ऐसी ही इज्जत दी जानी चाहिए जैसे इज्जत हम अपनी ही बहनों बेटियों के लिए उनके ससुराल में तलब करते हैं। इसे उन कामों पर मजबूर ना किया जाए जो उसके बस में नहीं होते, वरना वो भी ऐसा कदम उठा सकते हैं जैसा इस औरत ने उठाया। मोहतरम भाइयों और बहनों, उस रोज मेरे शोहर ने मुझे बहुत बेदर्दी से मारा पीटा था और उसकी वजह ये थी कि मेरी सांस ने मेरे शोहर को मेरे खिलाफ अकसाया था। ये औरत पैदाइशी बांझ है और इस औरत से औलाद नहीं होनी, इसको छोड़ो और किसी दूसरी औरत से शादी कर ले। मेरी सास की इन्हीं बातों की वजह से मेरा शोहर बात पर मुझे डांटता रहता। उस रोज तो उसने हद ही कर दी। मुझे मारने पीटने के बाद भी सुकून ना हुआ तो मुझे कहने लगा कि अगर तुम माँ ना बन सकी तो मैं तुम्हें छोड़ दूंगा और किसी दूसरी औरत से शादी कर लूंगा। मेरा जेठ शोहर का बड़ा भाई पास ही खड़ा था और सारा मंजर देख रहा था। उससे रहा ना गया तो उसने मेरे शोहर को बुरा भला कहना शुरू कर दिया। उस पर मेरी सास ने उसे भी बुरा भला कहना शुरू कर दिया। मेरा जेठ उम्र में मुझसे काफी बड़ा था लेकिन उसकी शख्सियत मेरे शोहर से बिल्कुल मुख्तलिफ थी। दरअसल पहले तो मेरे शोहर का रवैया भी मेरे साथ बहुत अच्छा था, लेकिन शादी के 4 साल गुजरने के बाद भी जब कोई बच्चा पैदा ना हुआ तो उसका रवैया मेरे साथ बदलने लगा था। मैंने अपनी सास और शोहर के तानों से तंग आकर अपना इलाज भी करवाया लेकिन खराबी मेरे शोहर में थी और वो इस बात को मानने के लिए तैयार ही नहीं था। उस रोज मैंने तहिया कर लिया कि माँ बनने के लिए मैं कुछ भी कर लूंगी। अगले दिन मैं घर पर किसी को ना पाकर अपने जेठ के कमरे में चली गई, जो कि अपनी बीवी की वफात के बाद अपनी चंद माँ की बेटी के साथ अकेला रहता था। काकी क्या बात है, मेरा जेठ मेरी तरफ देखकर बोला। मैंने उसके सामने जाकर अपनी चादर उतार दी और उसके पैरों में रखते हुए बोली, जेठ जी मुझे बच्चा चाहिए, कुछ भी करके मुझे बच्चा दिलवा दो वरना मेरा घर बर्बाद हो जाएगा। अब मैं और मार नहीं खा सकती और ना ये दुख बर्दाश्त कर सकती हूँ कि वो मुझे छोड़कर किसी और का हो जाए। ये कहकर मैं आगे बढ़ी और जेठ के करीब जाकर खड़ी हो गई। मेरे जेठ ने मेरी सारी बात समझ ली थी और वो पीछे हटते हुए बोला, नहीं काकी ये सब गलत है, मैं ऐसा नहीं कर सकता। मैंने कहा तो ठीक है, फिर जब तुम्हारा भाई मुझे पीटे और मारेगा तो या मुझे छोड़ देगा तो तुम मेरे बेबसी देखकर करते रहना और मुझे मरता हुए देखते रहना। ये कहकर मैं वापस मुड़ने लगी थी कि उसने मेरे कंधे पर हाथ रखा और मुझे अपनी तरफ खींच लिया और मैं चुपचाप उसके सामने बिछ गई थी। उस वक्त अपना घर बचाने के लिए और करती भी तो क्या करती। खैर उम्मीद भर आई और कुछ दिनों में मैंने अपने शोहर को खुशखबरी दी कि अब मैं मां बनने वाली हूँ। इस खबर पर वो ऐसे खुश हुआ जैसे किसी कातिल को सजाए मौत माफ होने पर वो खुश होता है। मैं अपने शोहर की खुशी देखकर खुश थी और अब उसने फिर से मेरे नखरे उठाने शुरू कर दिए थे। मुझे किसी काम का हाथ न लगाने देता, कहीं कोई मसला न हो जाए। हर तरफ मेरी खातिर मदारत में मसरूफ रहता। मेरी सास जो मेरे सबसे बड़ी दुश्मन बन बैठी थी वो भी अब मुझसे खुश थी। फिर हमारे घर एक चांद सा बेटा पैदा हुआ। शोहर पूरे गांव में मिठाइयाँ बांटने लगा, लेकिन उसे क्या मालूम था कि वो उसका बेटा नहीं। मैं चुप रही और मैंने सारी जिंदगी चुप ही रहना था अगर वो वाकया पेश न आता। मुझे अपने शोहर को सब कुछ सच बताना पड़ा। दरअसल हुआ यूं कि मेरा बेटा अपने बाप का बहुत ही बड़ा लाडला बेटा था। उसकी जुबान से बात निकलने से पहले ही उसका बाप उसकी बात पूरी कर देता था और क्यों ना वो हमारी अकलौती औलाद था। उस वक्त मेरा बेटा लड़कपन में था। उसने दिल ही दिल में मेरे जेठ की बेटी जो कि उम्र में उससे बड़ी थी उसको पसंद कर लिया था। न जाने कब उन दोनों ने आपस में मोहब्बत की पेशकश कबूल कर ली थी। मेरा जेठ तो फौत हो चुका था लेकिन उसकी बेटी की जिम्मेदारी मेरी सास ने अपने जिम्मे ले ली थी। जब मुझे इस बात का इल्म हुआ तो उस वक्त तक बहुत देर हो चुकी थी। मैंने अपने बेटे को समझाने की बहुत कोशिश की लेकिन उसने मेरी बात मानने से साफ इनकार कर दिया और कहता भी तो ठीक ही था कि अगर उसकी शादी
شادی اس کی تایا کی بیٹی سے ہو جائے تو حرج ہی کیا ہے، لیکن وہ نہیں جانتا تھا کہ وہ بھی اپنے تایا کا ہی بیٹا تھا اور اسی حساب سے وہ دونوں بہن بھائی تھے۔ اپنے شوہر سے بات کرنے کی کوشش کی، بیٹے کے لیے کوئی اور رشتہ ڈھونڈ لیتے، اس نے بھی یہ کہہ کر صاف انکار کر دیا کبھی سوچنا بھی مت، لڑکی گھر میں موجود ہے اور ان دونوں کی شادی سے گھر میں ہی رہ جائے گی کیونکہ اس کی ماں باپ تو اس دنیا میں نہیں، اس لیے سب سے مناسب یہی ہے کہ ہم اپنے بیٹے کی شادی اس کے ساتھ کرا دیں گے۔ میں نے اس شادی کو رکوانے کی بہت کوشش کی، لیکن جب سب اس شادی پر راضی تھے تو میں کیا کر سکتی تھی، لیکن کسی صورت بھی یہ شادی ہونے نہیں دے سکتی تھی، لیکن گناہ تو میں نے پہلے کر لیا تھا جو اولاد کی خاطر اپنے جیٹھ کے پاس چلی گئی تھی، لیکن میں دوسرا گناہ ہونے نہیں دینا چاہتی تھی۔ جس روز ان دونوں کی منگنی ہونے والی تھی، چاروں ناچار میں نے اپنے شوہر کو تمام واقعہ سچ سچ بتایا کہ کسی طرح میں اس کی مار پیٹ اور ساس کے تانوں سے تنگ آ کر اس کے بھائی کو اس گناہ پر مجبور کیا تھا۔ میرا شوہر جو کہ میری ساری بات سن کر ساکت ہی ہو گیا تھا، کافی دیر خاموش بیٹھا رہا۔ میں اس کے سامنے سر جھکائے اپنی سزا کی منتظر بیٹھی رہی۔ اپنے گناہ کی پاداش میں مجھے یوں بھی سزا سنائی دی گئی، میں ہنس کر قبول کر لوں گی، لیکن بہن بھائی کی شادی کروانے کا گناہ نہیں کر سکتی تھی۔ کافی دیر کے بعد میں نے نظریں اٹھا کر اپنے شوہر کو دیکھا۔ دراصل میں یہ سوچ رہی تھی کہ اب مجھے کیا سزا ملتی ہے، ہو سکتا ہے کہ میری زندگی کا آخری دن ہو، کیونکہ میں نے اپنے شوہر کے پیٹھ پیچھے بہت بڑا گناہ کیا تھا۔ میں جانتی تھی کہ کوئی بھی مرد یہ بات برداشت نہیں کر سکتا، لیکن میرا شوہر اپنی آنکھوں میں آنسو بھرے میرے سامنے اپنے دونوں ہاتھ جوڑے بیٹھا تھا۔ وہ میری آنکھوں میں دیکھتے ہوئے بھرائی آواز میں بولا کہ سکینہ، میں تمہارا بہت بڑا گناہ گار ہوں، مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ میں تم سے کس طرح معافی مانگوں۔ اگر میں اس وقت تمہیں مجبور نہ کرتا تو تم یہ گناہ کبھی نہ کرتی، لیکن مجھے خوشی اس بات کی ہے کہ تم نے اس بات کو چھپانے کے بجائے کھل کر مجھے بتا دی اور ہم دونوں ایک بہت بڑے گناہ سے بچ گئے ہیں۔ ہو سکے تو مجھے معاف کر دو کیونکہ میں نے تمہیں بہت دکھ دیا ہے۔ اپنے شوہر کی یہ بات سن کر میں پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی اور میں نے رو رو کر اپنے شوہر سے اپنے گناہ کی معافی مانگی۔ پھر ہم دونوں نے مل کر اپنے بیٹے اور بھتیجی کے لیے رشتہ تلاش کرنا شروع کر دیا۔ میری ساس اس بات پر سخت ناراض ہے، لیکن یہ بات میں اور میرا شوہر جانتے ہیں۔ اپنے بیٹے اور بھتیجی کا رشتہ ہم کیوں نہیں کر سکتے؟ مجبوری میں کیے گئے اپنے گناہ کی میں رات دن اللہ تعالیٰ سے معافی مانگتی ہوں، شاید میرا رب مجھے معاف کر دے۔ محترم بھائی اور بہنوں، یہ ایک سچی کہانی ہے خامد کے ہوتے ہوئے جیٹھ کے ساتھ ہم بستری کرنے والی عورت کی، اور اس کہانی کو آپ کے سامنے پیش کرنے کا بھی مقصد یہ ہے کہ آپ اس سے اخلاقی سبق حاصل کر سکیں اور ایسی عورتوں کو، ایسے جو عورتیں بھانج پن کا شکار ہیں یا جن عورتوں کے ہاں اولاد نہیں ہوتی، ان کو اولاد کے لیے مجبور نہیں کرنا چاہیے۔ اولاد دینا نہ دینا اللہ تعالیٰ کی رضا ہوتی ہے، ہمیشہ اللہ تعالیٰ پر یقین اور بھروسہ رکھیں اور اللہ تعالیٰ کی ذات سے مانگے تو اللہ تعالیٰ ضرور کرم کرے گا۔ امید کرتا ہوں کہ آج کی کہانی آپ کو پسند آئی ہوگی۔ آپ بھی اگر کوئی بھی کہانی ہمیں سینڈ کرنا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے ای میل ایڈریس پر سینڈ کر سکتے ہیں۔ آپ کسی بھی لحاظ سے ہم سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو آپ ہمیں ای میل کے ذریعے ہمارے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں۔ ہمارا ای میل ایڈریس ہے 5millionhub@gmail.com، اور مزید اچھی کہانیاں سننے کے لیے آپ ہمارے یوٹیوب چینل 5 ملین ہب کو سبسکرائب کریں، ساتھ میں موجود بیل کو ضرور پریس کریں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ کو ملے۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی، ملتے ہیں ایک نئی انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔